लड़के ने सोचा बीवी गरीब है। निकाह के बाद पता चला करोड़पति। बीवी ने माल के कागज निकाले और लड़के के नाम कर दिए। फिर जो हुआ आप सोच भी नहीं सकते। आखिर तक देखें। मोबाइल रिपेयरिंग की छोटी सी दुकान चलाता था। दुकान बाजार के कोने में थी, किराए पर ली हुई। उसका अपना घर नहीं था। एक किराए के कमरे में रहता था, जिसमें एक चारपाई, एक अलमारी और एक छोटा सा पंखा था। सारी ज़िंदगी मुश्किल थी, लेकिन अली मेहनत करने वाला लड़का था। वो सुबह 9 बजे दुकान खोलता था और रात 8 बजे बंद करता था। सारा उसकी दुकान पर रोज़ आती थी। कभी उसका मोबाइल गिर जाता था, कभी स्क्रीन टूट जाती थी। सारा बहुत सादा लिबास पहनती थी, पुराना सूट, सादा सा चप्पल, बालों में कोई बनाव, कोई श्रृंगार नहीं। अली हमेशा सोचता था कि ये लड़की गरीब घर की है, इसलिए वो इससे पैसे भी कम लेता था। सारा जब बिल देती थी तो शर्मा जाती थी। अली को लगता था कि ये लड़की बहुत इज़्ज़तदार है। एक दिन अली ने हिम्मत करके सारा से बात की। वो दुकान बंद कर रहा था जब सारा मोबाइल लेने आई। अली ने कहा, सारा, मैं आपसे कुछ पूछूं? सारा ने कहा, हाँ। मैं सर हिला दिया। अली की आवाज़ कांप रही थी। उसने कहा, मेरे पास ज़्यादा पैसे नहीं हैं, किराए का घर है, मैं आपको बड़ी ज़िंदगी नहीं दे सकता, लेकिन अगर आप कहें तो मैं आपसे शादी करना चाहता हूँ। सारा एक लम्हे के लिए चुप रही। वो हंस पड़ी और बोली, हाँ अली, मैं हाँ करती हूँ। अली को यकीन नहीं आया। उसकी आंखों में आंसू आ गए। निकाह बाद बहुत सादा हुआ। मस्जिद में सिर्फ मौलवी साहब और 2 गवाह थे। सारा ने सफ़ेद सूट पहना हुआ था, कोई जेवर नहीं था। अली ने दोस्त से किराए पर शेरवानी ली थी। कोई बारात नहीं, कोई वलीमा नहीं। सारा ने कहा, अली, मुझे पैसे नहीं चाहिए, मुझे इज़्ज़त चाहिए, मोहब्बत चाहिए। अली ने सारा का हाथ पकड़ा और वादा किया वो उसे कभी दुखी नहीं करेगा। शादी के बाद दोनों किराए कमरे में रहने लगे। अली सुबह दुकान चला जाता था, सारा घर का सारा काम करती थी, खाना बनाती थी, कपड़े धोती थी। अली जब शाम को वापस आता था तो सारा गरम रोटी उसके सामने रख देती थी। अली खाल अली खा कर बोलता था, सारा, तुम्हारे हाथ के खाने में जन्नत का जायका है। सारा शर्मा कर सर झुका लेती थी। महीना गुजर गया, ज़िंदगी सुकून से गुजर रही थी। अली दिल के अली के दिल में सारा के लिए इज़्ज़त और मोहब्बत बढ़ती जा रही थी। एक दिन सारा ने कहा, अली, चलो शॉपिंग पे चलते हैं। अली घबरा गया। उसने कहा, सारा, मेरे पास पैसे नहीं हैं, अगले महीने किराया भी देना है। सारा मुस्कुराई और बोली, कोई बात नहीं, चलो तो सही। दोनों मार्केट गए। सारा ने एक महंगा सूट पसंद किया। दुकानदार ने कीमत बताई तो अली का चेहरा उतर गया। अली ने आहिस्ता से कहा, सारा, ये बहुत महंगा है। सारा ने पर्स से कार्ड निकाला और बिल खुद अदा कर दिया। अली हैरान रह गया। उसने पूछा, सारा, ये कार्ड तुम्हारे पास कहाँ से आया? सारा हंस कर बोली, बाद में बताऊंगी जान। अगले दिन सारा बीमार हो गई। अली उसे डॉक्टर के पास ले गया। डॉक्टर ने टेस्ट लिखे और दवाइयाँ दी। बिल फिर हज़ारों में था। अली ने जेब टोटली तो सिर्फ 500 रुपये थे। सारा ने फिर अपना कार्ड निकाला और बिल अदा कर दिया। रात को अली सो नहीं सका। वो सोचता रहा कि सारा गरीब कैसे हो
سارا غریب کیسے ہو سکتی ہے جس کے پاس اتنا مہنگا کارڈ ہے؟ اس نے سارا سے پوچھا، سچ بتاؤ سارا، تم کون ہو؟ سارا نے بات ٹال دی اور کہا، سوتے ہیں علی، کل بات کریں گے۔ 3 دن بعد شام کے وقت دروازے پر دستک ہوئی۔ علی نے دروازہ کھولا تو سامنے 3 کالی گاڑی کھڑی تھی۔ گاڑیوں سے لوگ اترے، سب کوٹ پہنے ہوئے تھے۔ آخر میں ایک بزرگ آدمی اترا، چہرے پر رعب تھا۔ وہ سارا کے ابو تھے۔ علی ڈر گیا، اسے لگا کہ اب مار پڑے گی۔ سارا کے ابو نے علی کو دیکھا اور مسکرا کر کہا، بیٹا مبارک ہو، تم نے میری بیٹی کو سنبھال لیا۔ علی نے سر جھکا لیا۔ سارا کے ابو بولے، میری بیٹی کروڑ پتی ہے، میں اس شہر کا سب سے بڑا بزنس مین ہوں، یہ میری اکلوتی وارثہ ہے۔ علی کے پاؤں تلے سے زمین نکل گئی۔ سارا آگے آئی اور علی کا ہاتھ پکڑا، بولی، علی معاف کر دو، میں نے تم سے جھوٹ بولا تھا کہ میں غریب ہوں، میں نے تمہارا دل چیک کرنا تھا، میں دیکھنا چاہتی تھی کہ تم مجھ سے پیسے کی وجہ سے شادی کر رہے ہو یا محبت کی وجہ سے۔ تم نے ثابت کر دیا کہ تم سچے ہو۔ علی کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ اس نے کہا، تم نے مجھے دھوکہ دیا سارا۔ سارا بولی، نہیں علی، میں نے تمہیں آزمایا تھا اور تم کامیاب ہو گئے ہو۔ سارا کے ابو نے کہا، داماد جی اب ہمارے محلے میں چلیں۔ علی نے منع کر دیا۔ اس نے کہا، انکل میں غریب ہی ٹھیک ہوں، میں اپنی عزت پر سمجھوتہ نہیں کروں گا۔ سارا نے کہا، اگر علی یہیں رہے گا تو میں بھی یہیں رہوں گی۔ ابو پہلے غصے ہوئے پھر مان گئے۔ اگلے دن سارا علی کو ایک بڑے شاپنگ مال میں لے گئی۔ اس نے کہا، علی اب تم اس مال کے مالک ہو۔ علی نے کہا، یہ کیا مذاق ہے؟ سارا نے سارے کاغذ علی کے نام کر دیے۔ علی رو پڑا۔ اس نے کہا، میں نے سوچا تھا تم غریب ہو۔ سارا نے کہا، میں امیر تھی علی، لیکن میں نے دل سے تمہیں چنا تھا کیونکہ تمہارا دل امیر تھا۔ 6 مہینے بعد سارا حاملہ ہو گئی۔ علی بہت خوش تھا۔ دونوں نے بیٹے کی دعا کی۔ اللہ نے انہیں بیٹا عطا کیا۔ انہیں ایک بیٹا دیا، نام رکھا احمد علی۔ احمد محلہ میں بڑا ہونے لگا، لیکن علی اور سارا نے اسے سادہ زندگی دی۔ احمد کو کبھی غرور نہیں آیا۔ 5 سال بعد جب احمد سکول گیا تو ٹیچر نے پوچھا، بیٹا تمہارے والد کیا کرتے ہیں؟ احمد نے فخر سے کہا، میرے والد دل کے امیر ہیں۔ 10 سال گزر گئے۔ علی محنت سے کاروبار بڑھاتا گیا۔ سارا نے اس کے ہر قدم پر ساتھ دیا۔ دونوں نے غریبوں کی مدد کی شروع کر دی۔ سارا کہتی تھی، علی پیسہ بانٹنے سے بڑھتا ہے۔ علی کہتا تھا، سارا تم نے مجھے انسان بنا دیا۔ 20 سال بعد علی اور سارا بوڑھے ہو گئے۔ احمد ڈاکٹر بن گیا اور غریبوں کو مفت علاج کرتا تھا۔ شام کو علی اور سارا چھت پر بیٹھے تھے۔ علی کہتا تھا، سارا یاد ہے وہ دکان والی بات؟ سارا ہنس کر کہتی تھی، ہاں جان، کیسے بھول سکتی ہوں۔ علی بولتا تھا، شکر ہے تم نے غریب سے شادی کر لی۔ سارا جواب دیتی تھی، شکر ہے تم نے امیر سے شادی کر لی۔ دونوں ہنس پڑے۔ یہ کہانی ختم ہوئی، مگر سبق یہ رہا کہ پیسہ انسان کو امیر نہیں بنا سکتا، نیت بناتی ہے۔ اگر دل میں صاف اور
رشتہ سچا ہو تو اللہ کنگال کو بھی شہنشاہ بنا دیتا ہے اپنی رحمت سے ہمیشہ۔ آمین ثم آمین۔ لائک اینڈ فالو ضرور کریں۔